सऊदी अरब के रास तनूरा रीजन में सऊदी कंपनी का हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह, सवार तमाम 14 अफराद जाँ बहक। वजारत तवरई के मुताबिक तमाम अफराद सऊदी शहरी थे। हादसे की वजूहात जानने के लिए तहकीकात जारी है। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने का मिशन, फोर्सेस का पाक अफगान सरहदी इलाकों में एक्शन। 29 खवारिज हलाक, बाजोड़ में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन। कालादम जमातुल अहरार का अहम कमांडर खान फरोश उर्फ जबल समेत 4 दहशतगर्द मारे गए। ऑपरेशन गजब लिल हक के तहत भी कार्रवाइयाँ। पक्तिया, पक्तिका और कुनड़ में 3 ठिकाने निशाना, 25 दहशतगर्द हलाक। असलहा और गोला बारूद के ज़खायर तबाह। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं ये खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और कराची हमलों का जवाब है। शहरियों की हिफाजत हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ये कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। عثمان علي وما جماعة الأحرار سره هغه أحرار مولوي سیب نومېدو غیر استاد عمر کاری سیب نومېدو څلور کس راغلي ما سره زمانه علاوه 3 نور کسانو یو عبدالهادي یو چې دی هغه جانان نومېدو او یو چې دی عمر فاروق نومېدو د افغانستان کې دوی ټول هغه راکړه تربیت راکړه ټول لکان بده پویدل بس مونږ ته خالي جیکټ راوړو موزي بکی سری پو कराची में रेंजर से कैंप पर हमले में मुलव्वस गिरफ्तार दहशतगर्द अफगान शहरी निकला। मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में हुई, खुद को जैकेट और दीगर ट्रेनिंग उमर कारी ने दी। गिरफ्तार दहशतगर्द उस्मान का एतराफ, बताया ताल्लुक जमात अल अहरार से है। कमांडर का नाम अहरार मौलवी है। हमले के लिए 7 दिन पहले जलालाबाद से आया। 3 साथी भी हमरा थे। कराची आने से पहले हमारे लिए अफगानिस्तान से सब इंतजामात हो गए थे। जेर तामीर बिल्डिंग में मुकीम रहे। हुकूमत का गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरियों की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म, बड़े क्रैकडाउन का फैसला। वजारत दाखिला ने 10 जुलाई की डेडलाइन मुकर्रर कर दी। सूबाई चीफ सेक्रेटरीज, आईजीज और इंतजामिया को सख्ती से अमल दरामद की हिदायत। 11 जुलाई से गिरफ्तारियों और कार्रवाइयों के यौमिया रिपोर्ट वजारत दाखिला को जमा कराना लाजमी करार। अमेरिका और ईरान का एक दूसरे पर हमले रोकने पर इत्तेफाक। अमेरिकी और ईरानी हुकाम की मंगल को दोहा में अहम मुलाकात मुतवक्किल है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक आबना हुर्मुज़ के तनाज़ुर पर मुज़ाकरात होंगे। इस दौरान आलमी गुज़रगाह खुली रहेगी, आमद रफ्त की इजाज़त होगी। अमेरिकी और ईरानी फ़ौज के दरमियान हॉटलाइन ताहाल फ़ाल नहीं हो सकी। अब्बास इराक़ची कहते हैं अमेरिकी हमले आबना हुर्मुज़ की मुकम्मल बहाली में रुकावट। सूरत हाल पर किसी एक फरीक को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। अमेरिका मफाहमती याददाश्त की पासदारी नहीं कर रहा। एक तरफा मुदाखलत से सूरत हाल मज़ीद ख़राब होगी। खलीजी ममालिक को मुश्तरका सिक्योरिटी फ्रेमवर्क की पेशकश। पाकिस्तान का फरीक़ैन पर जंगबंदी मुआहदे की पासदारी पर जोर। इस्लामाबाद MOU के तहत खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए कोशिशें जारी रखने के आज़म का यादा। इसहाक़ डार का सऊदी हम मनसब फैसल बिन फरहान से रब्ता। खित्ते की हालिया पेशरफ पर तबादला ख्याल। बदलती सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार। नायब वज़ीर आज़म के बहरीन के वज़ीर ख़ारजा और यूरोपीय यूनियन के नायब सदर से राब्ते। इस्लामाबाद मेमोरेंडम पर दस्तखत के बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। यूरोपीय यूनियन का जंग बंदी की हालिया खिलाफ वर्जियों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की मुखलिसाना कोशिशों को सराहा। हाफिज नईमुर रहमान और मौलाना फजलुर रहमान का आज़ाद कश्मीर के मामलात को अफ़ाम व तफ़हीम से हल करने पर जोर। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में अमीर जमात इस्लामी बोले आज़ाद कश्मीर का मामला हसास नौइयत का है। JUI सरबराह का कहना है जिस बात से नहीं अक्ल व दानिश से काम लेना चाहिए। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर हुकूमत से बराह रास्त बात करने को तैयार। निकलो वफाकी हुकूमत से, ये एक सजेशन दिया ऑब्वियसली चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। तो लाए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का इस्तीफा, ऐसे इनके इश्यूज पे खड़े हों। आए चेयरमैन सेनेट का इस्तीफा रख के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी MQM की 2 वफाकी वजारतों का इस्तीफा आपके हाथ। इशू पे लड़े ना, सिंध का मसला है, लड़े ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। कौन रोक रहा है आपको? हमें वफाकी हुकूमत से निकलने का कहते हैं पीपल्स पार्टी। पहले सदारत और सेनेट चेयरमैनशिप से इस्तीफा दे, MQM भी मुस्ताफ़ी हो जाएगी। ऑपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी का बिलावल भुट्टो जरदारी को जवाब। कहा पीपल्स पार्टी के पास सबसे ज़्यादा आईनी ओहदे और कहते हैं कि हम हुकूमत में नहीं।
نہ ان کو مانتے ہیں نہ کسی اور چیز کو مانتے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ آپ ریزائن کریں تو ہم کر دیں گے. آپ کو ریزائن کرنے کے لیے نہیں کہہ رہے آواز اٹھاؤ, ہاتھ کام کریں, اپنی آپ چلے حکومت میں رہے, نہیں ریزائن کریں, اس لیے کہ شاید گزارا نہیں ہے اس کے بغیر. ہم آپ کو استعفے دینے کے لیے نہیں, آواز اٹھانے کے لیے کہہ رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا جواب. بولے سندھ میں ریکارڈ ترقیاتی کام ہوئے, دیکھنے کے لیے چشمہ نہیں اچھی نیت کی ضرورت ہے. سندھ سے نکلیں اور پنجاب جا کر دیکھ لیں, اتنی آزادی نہیں ملے گی. سندھ اسمبلی نے آئندہ مالی سال کا بجٹ منظور کر لیا. خستہ حال سڑکیں, سیوریج کا ناکارہ نظام اور گندگی کے ڈھیر. کراچی کی آگرہ تاج کالونی کے مکینوں کی زندگی اجیرن. سڑکوں کی مرمت اور سیوریج نظام فوری بہتر بنانے کا مطالبہ. کہتے ہیں مسائل کے حل کے لیے کئی درخواستیں دیں, شکایات بھی درج کرائیں, لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی. شہر قائد میں حادثات معمول بن گئے, مزید 3 افراد جان سے گئے. منگو پیر میں ڈمپر نے موٹر سائیکل کو رون ڈالا, 2 نوجوان جاں بحق, ڈرائیور فرار. نرسری اللہ والی کالونی میں گاڑی کی ٹکر سے بچی جان سے گئی. شناخت 8 سال کی مشال کے نام سے ہوئی. پاک ایران سرحد پر جالگی بارڈر پر دوبارہ کھولنے کا فیصلہ. ایرانی حکام سے کامیاب مذاکرات کے بعد جالگی بارڈر کھولنے پر اتفاق. سرحد 16 سے 17 ماہ سے بند تھی. ڈپٹی کمشنر کے مطابق ایرانی حکام بھی جالگی بارڈر فوری کھولنے پر رضامند. لبنان کی خود مختاری کا تحفظ, جنگ کا خاتمہ پائیدہ معاہدے کی بنیادی شرط. ایران نے لبنان سے اسرائیلی انخلاء کی واضح ٹائم لائن مانگ لی. اسماعیل بقائی کہتے ہیں امریکہ لبنان میں اسرائیلی جارحانہ کارروائیاں رکوانے کے لیے اقدامات کرے. باقر قالیباف کا لبنانی ہم منصب سے رابطہ. جنگ کی نگرانی کرنے والی مشترکہ کمیٹی کا اجلاس جلد بلانے پر اتفاق. کمیٹی بنانے کا فیصلہ سوئٹزرلینڈ اجلاس میں ہوا تھا. دہشت گرد اور ہٹ دھرم اسرائیل امن کا دشمن. صہیونی فوج کا فلسطین پر ایک اور حملہ. حماس کے نیول کمانڈر منصور سمیع محمود کو 2 ساتھیوں سمیت شہید کرنے کا دعویٰ. المواسی میں پناہ گزینوں کے خیموں میں ڈرون حملہ. شمال غزہ میں شدید گولہ باری. اسرائیل میں کار دھماکے اور فائرنگ کے مختلف واقعات میں 5 افراد ہلاک. وینزویلا میں زلزلے کے بعد ہر طرف تباہی ہی تباہی. امدادی سرگرمیاں جاری. 9 ماہ کے بچے اور 11 سال کے لڑکے کو 4 روز بعد ملبے سے زندہ نکالا گیا. 68,900 افراد لاپتہ. اموات کی تعداد 1,450 ہو گئی. 3,500 سے زائد افراد زخمی. فرانس میں سویلین طیارہ گر کر تباہ. پائلٹ سمیت 11 افراد ہلاک. حادثہ نینسی کے مضافاتی علاقے ٹوملن میں پیش آیا. ہلاک افراد میں پیراشوٹ جمپنگ کے 5 انسٹرکٹرز اور 5 ٹرینی شامل تھے. واقعے کی تحقیقات شروع. روس نے یوکرین کی طویل فاصلے تک حملے روکنے کی تجویز مسترد کر دی. صدر پیوٹن کہتے ہیں یوکرین کی تجویز فوجی اہداف سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. روس کا کیف حکومت کو بچانے کا کوئی ارادہ نہیں. فیفا ورلڈ کپ میں شائقین کی بھرپور حاضری. رائٹرز کے مطابق اسٹیڈیم اوسطاً 99.6% بھرے رہے. امریکی صدر کا رد عمل. کہا شائقین کی تعداد کسی بھی ورلڈ کپ سے زیادہ رہی. یہ ٹورنامنٹ امریکہ کے لیے عظیم خراج تحسین ہے. فیفا ورلڈ کپ کے ناک آؤٹ مرحلے کا پہلا میچ. مشترکہ میزبان کینیڈا نے جنوبی افریقہ کو 1-0 سے ہرا کر راؤنڈ آف 16 میں جگہ بنا لی. مقررہ وقت میں مقابلہ بغیر گول کے برابر تھا. انجری ٹائم میں اسٹیفن نے فیصلہ کن گول سکور کیا. جنوبی افریقہ کی ٹیم فیفا ورلڈ کپ سے باہر ہو گئی. آج رات 10 بجے برازیل اور جاپان ٹکرائیں گے. اور انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے کپتان بین سٹوکس بین الاقوامی کرکٹ سے ریٹائر. نیوزی لینڈ کے خلاف جاری ٹیسٹ کیریئر کا آخری بین الاقوامی میچ ہوگا. انگلینڈ کرکٹ بورڈ کا نیک تمناؤں کا اظہار.